अस्सलाम वालेकुम। तो आप सब कैसे हैं? और मुझे बड़ा अच्छा लगा आप लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक करा, सब्सक्राइब किया, और ऐसे ही मेरा आप हौसला बढ़ाते रहिए। मैं आपको इंशाल्लाह बुजुर्गान दिन की ज़्यारत कराऊँगा इंशाल्लाह, और भी लोगों बुजुर्गान दिन की बड़ी बड़ी हस्तियों की इंशाल्लाह आपको ज़्यारत कराता हूँ इंशाल्लाह। और आज मैं निज़ामुद्दीन जा रहा हूँ महबूब इलाही की, इंशाल्लाह मैं आपको ज़्यारत कराता हूँ, और जितना मुझे पता है थोड़ा बहुत इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा। हम निज़ामुद्दीन साहब की दरगाह पहुँच रहे हैं, रास्ते में ही इंशाल्लाह मैं आपकी ज़्यारत कराता हूँ महबूब इलाही की। सरकार निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह पर पहुँच रहे हैं इंशाल्लाह, मैं आपको ज़्यारत कराता हूँ। आप देख रहे हैं बस मंदिर जा रहे हैं, अरे पाई के बुजुर्ग है सरकार निज़ामुद्दीन औलिया, ये सरकार महबूब इलाही की बाबरी है। यहाँ पे पानी अभी आप लोग आए तो इंशाल्लाह यहाँ वजू करें आप, और यहाँ पे नहाएं करें। इस पानी में बहुत शिफा है, इस पानी के अंदर काफ़ी शिफा है, और लोग आते हैं यहाँ पे नहाते हैं दूर दूर से। और यहाँ पे साथ में सैयद अमीर खुसरो साहब की मैं आपकी निज़ामुद्दीन औलिया साहब की दरगाह है। आइए मैं पहले आपको ले चलूँ मस्जिद के सामने दरगाह के पास, आइए मैं आपको ले चलूँ पहले सरकार अमीर खुसरो से चलता हूँ, पहले मैं आपको आपको बताता हूँ सैयद अमीर खुसरो साहब के बारे में। सरकार ने फरमाया जो भी मेरे पास आए, पहले निज़ामुद्दीन औलिया साहब ने फरमाया जो भी मेरे पास आए अब वो सबके पहले सबसे पहले सैयद अमीर खुसरो साहब को सलाम करें। मतलब आपको ये है कि कभी भी आप दरगाह पे आएंगे निज़ामुद्दीन औलिया में दिल्ली में, तो सरकार अमीर खुसरो साहब को सलाम करना है पहले, उसके बाद निज़ामुद्दीन औलिया पे आपको आना है अंदर दरगाह पे। और दोनों दरगाह बराबर में ही हैं, आप देख सकते हैं, ये देखिए पीछे निज़ामुद्दीन औलिया की मज़ार है, ये सैयद अमीर खुसरो साहब का मज़ार है। देखिए यहाँ पे नाम लिखा हुआ है सैयद अमीर खुसरो साहब का, आइए ज़ियारत में चल रहे हैं हम। यहाँ पे दरगाह है अंदर सैयद अमीर खुसरो साहब की, और देख सकते हैं आप अंदर लेडीज़ का जाना मना है दरगाह के अंदर, सिर्फ जेंट्स जा सकते हैं, ज़्यारत नहीं है। अब मज़ार भी बंद हो रहा है, आइए मैं दिखाता हूँ आपको मज़ार के बारे में। मैं क्या बताऊँ आपको, जितना बताऊँ उतना कम, जितनी तारीफ करूँ मतलब। सलाम पढ़ा जा रहा है यहाँ पे, सलाम पढ़ रहा है आले रसूल पर, भी आए इंशाल्लाह ज़्यादा करें आप सब लोग। मज़ार दिखाता हूँ इंशाल्लाह, अभी आपको सामने दिखाया है, मैं आपको थोड़ा पीछे से दिखाता हूँ मज़ार की गुम्बद दिखाता हूँ, निज़ामुद्दीन औलिया साहब की गुम्बद दिखाता हूँ इंशाल्लाह। बड़े बड़े दूर से लोग आते हैं यहाँ पे और कैद हाजिर करते हैं। सरकार हम सबको बेकर्म फरमाएँ और दुआ कबूल फरमाएँ। ये देखिए सरकार भाई की गुम्बद सबसे ज़रूरी है, निज़ामुद्दीन औलिया साहब ने फरमाया कि अमीर सैयद अमीर खुसरो साहब को बहुत चाहते हैं आप, निज़ामुद्दीन साहब अमीर खुसरो साहब को बहुत चाहते हैं आपके दो मरीज हैं सैयद सियादुल्ली रहमत लाले और सैयद अमीर खुसरो रहमत लाले। सरकार ने फरमाया अल्लाह चाहे चिराग को निज़ाम चाहे खुशरो को, तो निज़ामुद्दीन साहब अमीर खुसरो साहब से बहुत मदद करते थे, और सरकार की करम नवाजी है कि अपनी मरीज से ऐसी मोहब्बत करी, अपनी मरीज को अपनी पास ही जगह दी। आइए मैं आपको लेकर चलता हूँ और भी जगह बताता हूँ, तो सरकार की करामत बताता हूँ, बहुत निज़ामुद्दीन साहब की करामत। एक बार यह हुआ एक औरत आपके पास आई, सरकार निज़ामुद्दीन औलिया के पास बहुत परेशान थी, लोगों ने उससे उस औरत से कहा कि उसकी बेटी की शादी थी, लोगों ने उससे कहा कि आप ऐसा करो आप निज़ामुद्दीन औलिया के पास जाओ,
یہ آپ سے 700-750 پاکستان ہزار پڑے اور جو میں نے ان سے کہا کہ آپ ایسا کرو کہ سید نظام الدین اولیاء کے درگاہ پہ جاؤ آپ, وہی آپ کے لیے کچھ نہ کچھ مدد کریں گے. سرکار محبوب اللہ کے پاس وہ عورت آئی, آنے کے بعد نظام الدین صاحب کے پاس جب وہ عورت آئی تو انہوں نے کہا سرکار میری بیٹی کی شادی ہے اور میں آپ کے پاس آئی ہوں مدد کے لیے. سرکار نے فرمایا کہ میرے پاس تو سب کچھ ختم ہو چکا ہے, اب میں آپ کو کیا دوں, آپ ایک کام کرو میری چپل پڑی ہوئی ہے کہ چپل لے جاؤ. محبوب اللہ نے اس کو چپل دی اور وہ چپل لے کے چل دی. یہ تھی جب وہ عورت چپل لے کے چل دی, وہ چپل لے کے چلنے لگی تو سوچنے لگی کہ بتاؤ میں نے تو بڑا نام سنا ہے نظام الدین اولیاء کا اور انہوں نے مجھے کیا دیا میری بیٹی کی شادی کے لیے, چپل سے کیا کروں گی, میں چپل جو بیچ کے میرا گھر کا گزارا کیا ہے, ایک ٹائم کا کھانا نہیں مل پائے گا. اور وہ چپل لے کے باہر چل پڑی, چلتے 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 کافی دور تک چلی. چلنے کے بعد سرکار امیر خسرو, سید امیر خسرو صاحب آ رہے تھے, آپ بھی کہیں باہر کنٹری کے بادشاہ تھے, ڈسٹرکٹ منٹری کی وہاں کے بادشاہ تھے آپ سرکار امیر خسرو صاحب. جب وہ عورت چلتی رہی چلتی رہی چلتے چلتے سرکار امیر خسرو صاحب ملے اور انہوں نے کہا عورت سے, اے عورت تیرے پاس کیا ہے, میرے پیر کی خوشبو آ رہی تیرے پاس سے, تیرے پاس کیا ایسی چیز ہے, تو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو اس عورت نے بتایا کہ میں سرکار محبوب الہی سید نظام الدین اولیاء کے پاس سے آ رہی ہوں اور میری بیٹی کی شادی تھی تو مجھے لوگوں نے بتایا کہ تم نظام الدین اولیاء کے پاس چلے آؤ, وہ آپ کی انشاءاللہ مدد کریں گے ضرور. اب میں جب ان کے پاس مدد کے لیے آئی تو انہوں نے مجھے چپل دے دی, اب اس چپل کا میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا ایک عورت تو اس چپل کی اہمیت نہیں جانتی, چپل کی کیا اہمیت ہے, تو ایک کام کر یہ چپل مجھے دے دے. اور چپل لے کے آپ نے چپل لے لی اس عورت سے. چپل لینے کے بعد آپ نے جو آپ اپنے سلطنت ختم کر کے آئے تھے, ساری خزانہ جو بھی تھا وہاں کا بادشاہ تھا سارا خزانہ لے کے آئے تھے, آپ بادشاہ تو آپ ہی تھے وہاں سے سارا خزانہ لے کے آئے تھے, پھر وہاں سے 70 اونٹوں پہ خزانہ تھا, بتاتے اونٹوں پہ خزانہ تھا سارے اونٹوں پہ. آپ نے سارے اونٹوں کا خزانہ اس عورت کو دے دیا اور دینے کے بعد آپ نے فرمایا اے عورت تو اس کو خزانے کو لے جا, اب میری پیر کی چپل تو مجھے دے دے. تو اس عورت نے چپل دے دی اور سارا خزانہ آپ نے اسے دے دیا. تو ولیوں کو کبھی بھی خزانے کی چاہت نہیں ہوئی, ولیوں تو خزانہ اور لوگوں کو دیتے ہیں, ان کو خزانہ کیا چاہیے. بہرحال پھر وہ عورت جب لے کے چلی تو وہ خوش اور سرکار امیر خسرو صاحب وہ چپل کو سر پہ لے کے چل پڑے. چلنے کے بعد پھر اپنے پیر کے پاس آتے ہیں اور چپل اپنے پیر کو عطا دے واپس دے. یہ ہے بزرگوں کی شان, جتنی شان بتاؤں میں بزرگان دین کے بارے میں اتنی کم ہے. اور بھی کئی واقعے ہیں نظام الدین صاحب کے اور چلتے ہیں, انشاءاللہ میں آپ کو آگے بتاتا ہوں. سرکار محبوب الہی کے جتنے بھی میں تعریف کروں اتنی تعریف کم ہے. کئی ایسے واقعات تک کے لیے انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. آپ سب کو دعا خیر میں یاد رکھیں اور مجھے بھی دعا کریں میرے لیے بھی, اور سرکار ہم سب پہ کرم فرمائے, آپ پہ بھی ہم پہ بھی. جب تک ملتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.